हॉलैंड हमको पसंद आया। हॉलैंड पसंद आया जब हम मुल्क मुल्क घूम रहे थे और लोगों को वो देख रहे थे, शहरों का मुशाहिदा कर रहे थे, तो हमें हॉलैंड में जब हम हॉलैंड पहुँचे एम्स्टर्डम तो जैसा है सो है, नहरों का एक जाल है। हमारा ख्याल था नहरों के ये स्कीम खूबसूरती के लिए रखी गई है। पता चला कि ये बात नहीं है। पहले छोटा सा शहर था, बैरूनी हमले के डर से नहर खोदी गई, पुल थे जो उठाए जा सकते थे, आबादी बढ़ी तो नहर के दूसरे किनारे के साथ हवेली और मकान बन गए। इसकी हिफाजत के लिए पहली नहर के मुतवादी नहर का दूसरा हिस्सा खींचा गया, फिर तीसरा, फिर चौथा, पाँचवा, छठा, सातवां, आठवां वगैरह। और यूँ जिस तरह दरख्त के तने के हल्के देखकर आप उम्र की का अंदाज़ा कर सकते हैं, इस तरह स्ट्रीम का नक्शा देखकर मालूम हो सकता है कि कितनी नस्लें और कितनी सदियाँ और शहर इस शहर पर से गुजरी हैं। गोल मोल बात हम इसे लिए भी कर रहे हैं कि जिसके कागज़ पर इस शहर का साज हाल तामीर, नहरों का पुल और पुलों की सही तादाद वगैरह लिखे थे, हमसे खो गया है। डच लोगों ने इनका शहर हमें पसंद आया। यूरोप के बाद दूसरे मुल्कों की तरह इन लोगों को सफाई का जुनून नहीं है। आर्टिस्ट लोग हैं लंदन में, जगह जगह सिक्का जगह जगह लिखा है कि अगर सड़क पर थूका या कागज़ कोई पुर्जा फेंका तो हमसे बुरा कोई ना होगा। हॉलैंड में इसकी कोई पाबंदियाँ नारवा पाबंदियाँ नहीं। कई बार तो ये खुशगवार एहसास होता था कि हम अपने ही मुल्क में कोई चीज़ अजनबी नहीं। बारिश है तो कीचड़ कार भी छप छप कर चलिए, छेटे डाली उठाई गुजर रही है। कोई मकान तामीर हो रहा है तो ये जर्मनी या इंग्लिस्तान में इसके गिर्द पर्दा खींचना पड़ता है। इस हमारे मुल्क की तरह ये लुत्फ नहीं कि आप फुटपाथ से गुजर रहे हैं और ऊपर से सीमेंट और रेत नीचे गिर रहे हैं, ईंट आ रही है। यहाँ एक फुटपाथ से गुजरते हुए हम पर ऊपर से गारा सच ये है कि मैं किस में से अपनी वतन की मिट्टी की सौंधी खुशबू आई। मुल्क से दूरी का गम घट गया। कागज़ चाक किए करके इसके पुर्जे भी हमने जहाँ चाहा फेंके, किसी के ऊपर के आबरू पर बल न आया। सड़क के वो भी हमने जा बजा क्रॉस किया। जर्मनी हम लाल बत्ती पर रुक कर अपना कीमती वक्त ज़ाया करने के आदी हो गए थे। बहुत से होटलों और ताम खानों में भी सफाई का मेयार हमारे मुल्क के ईरानी होटलों को सजा इससे कम नहीं था। मांगने वाले भी इतने तो खैर नहीं थे जितने सदर में मिलते हैं। तो हम कहीं कहीं है सड़क पर ठेला सा खड़ा कर रखा है जिसमें ग्राफोन लगा है, जो बुलंद आवाज़ से सोज गाना गाकर राहगीरों के दिल में जज्बे तरमीम पैदा करता तरहम पैदा कर रहा है। और एक शख्स अपना प्याला लिए हुए है, इसमें कुछ छनकाता लोगों को रास्ता रोक रहा है। अलबत्ता बसें ट्रामें इन जालिमों ने इस नई बना दी हैं। बसें ट्रामें जालिमों ने नई बना दी हैं। रेमब्रां के अहद की नहीं रखी, या फिर तालीम का मेयार अच्छा है, किताबें खूबसूरत छपती हैं,
خبریں خالص ملتی ہیں، لوگ با اخلاق ہیں، نائی بھی اچھے ہیں. ہم نے یہاں آ کر بال بال کٹوائے. لندن والے نائی نے تو بہتر نکلا ہے. جیسے ہی کم ملک کے ٹھیک یوں ہی برے سپاق سے کہا. ہاں تو کہنا یہ تھا کہ مسٹر ڈیم تو جیسا ہے سو ہے. ڈیلفٹ اور لیڈن دونوں کی خوبصورتی نے ہمارا جی موہ لیا. ڈیلف کی ہم کام سے گئے تھے، ایک صاحب سے ملاقات کی ٹھہری. اس کے بعد ہم نے خود ٹاؤن ہال کے گرد کے حصے کا چکر کاٹا. ڈیلفورٹ میں ایک تو چینی مٹی کے صنعت پرانی ہے. ظروفوں پر ٹائلوں پر نیلی نقش کاری یہاں کا خاص فن ہے. وہی رنگ کی ملتان کی خصوصیت ہے ڈیلفٹ میں برتا جاتا ہے. اس کے علاوہ لکڑی کے جوتے زیادہ تر اب سیاحوں کی تفریح کے لیے بنتے ہیں، لیکن ہم نے ایک شخص کو پہنے ہوئے بھی دیکھا. معلوم ہوا سردیوں میں آرام رہتا ہے. لندن میں ہم کو علم کا شوق لے گیا. کچھ ہمارا خیال تھا جو غلط نکلا کہ انسان کو پیڑھی اور اسلام کی ترتیب و تدوین بھی لیڈر میں ہوئی تھی. یہی ہمیں کچھ معلومات اسلام کی ہیں. ہمارا ارادہ تھا ان لوگوں کو بتا کر آتے ہیں، لیکن پتہ چلا کہ یہاں کے ایک ادارے کو فقط اس کی اشاعت میں دخل ہے. لائبریری کا اورینٹل شکل دیکھنے کا بھی ہم نے خاص اہتمام کیا. ہمارا خیال تھا وہاں جا بجا لوگ جبے پہنے ڈچ لہجے میں عربی فارسی بولتے اور نظر آئیں گے، لیکن ایسا نہ ہوا. لائبریرین صاحب کچھ بھلا سا نام تھا ان کا، شاید عربی جانتے تھے. بہرحال کتاب نے نرم کے نام پڑھ لیتے تھے. ہم نے اردو کی کتابیں دیکھنے کی خواہش کی. فقط ماسکو کی چھپی ہوئی ارد گرد روسی لغت نکلی اور کچھ بھی نہیں. اس سے زیادہ کتابیں چینی، جاپانی اور انڈونیشی ملائی کو ہم کتب خانے کی کہن کی اس سے ضرور متاثر ہوئے. اور اس میں شک نہیں کہ ٹوپی خود نہیں کہ ڈچ زبان کی پرانی کتابوں کا اچھا ذخیرہ ہے. جرمنی اور انگریزی کتابیں بھی خاصی ہیں. ہمارا شوق الف لیلا اور اس کی ترجمہ ہے. چند نسخے دیکھے جو اور جگہ نہیں ملے تھے. ان سے قطع نظر جیسے گئے ویسے ہی پھر کر آ گئے. لیکن ہمیں ڈیلفٹ اور ڈیلن کی گلیوں کو نے بہت متاثر کیا. خوبصورت ٹائلوں والے مکانات، نہر لیڈن کے اندر سے گزرتی ہے. سیر کرنے سے ہم پرانے ٹاؤن ہال کی طرف جا نکلے. سڑک کے سرے پر ایک پون چکی بھی تھی. دکانوں کے اندر وہی 18ویں صدی کا سکہ پہروں یعنی فلک نما مکانوں کی بدت فقط ٹام میں دیکھنی